मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज आप सब सहाफ़ी भाइयों का बहुत शुक्रिया कि आप सब यहाँ इंडस मोटर कंपनी में तशरीफ़ लाए। मैं यहाँ आज इंडस मोटर कंपनी को विज़िट करने के लिए अली जमाली साहब जो कि CEO हैं इंडस मोटर कंपनी के, उनकी दावत पर इनका ये प्लांट देखने के लिए आया। उससे पहले इन्होंने तफसीली ब्रीफिंग कंपनी के हवाले से दी है। 35 सालों से ये इंडस मोटर कंपनी यहाँ काम कर रही है और यहाँ इसमें 4000 से ज़ायद एम्प्लॉइज़ हैं जो अपना काम कर रहे हैं। पूरे पाकिस्तान का जो टैक्स कलेक्शन है उसका 1.5% सिर्फ ये एक कंपनी गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को टैक्स की मद में दे रही है। इनकी ब्रीफिंग में ये भी बताया कि 64% जो एक गाड़ी को बनाने में चीज़ें दरकार होती हैं वो यहाँ ये लोकल इंडस्ट्री से बाय करते हैं, बाकी चीज़ें इंपोर्ट होती हैं। बाकी जो बातें इनसे मेरी हुई हैं तो मैंने इनसे ये कहा है कि मैं आप एक प्रपोज़ल बनाएं ताकि हम प्राइम मिनिस्टर साहब के सामने वफाक में मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स और इंडस्ट्रीज़ के सामने इनका ये प्रपोज़ल रख सकें कि इनका ये कहना है कि हमें मराहत नहीं चाहिए, लेकिन जो हमारी प्रॉब्लम्स हैं अगर वो वफाकी हुकूमत बैठ के समझे कि इस इंडस्ट्री को कैसे तरक्की दी जा सकती है। दुनिया में 49 कंट्रीज़ हैं जहां मैन्युफैक्चरिंग होती है, उनमें पाकिस्तान एक मुल्क है जहां मैन्युफैक्चरिंग हो रही है। इनका ये कहना है कि अगर हम इनके साथ बैठते हैं तो ये जो 4000 लोग यहाँ काम कर रहे हैं उनका जो रेशो है वो 10,000 तक एम्प्लॉयमेंट बढ़ सकती है और उसी रेशो से टैक्स बढ़ेंगे, उसी रेशो से बाकी जो लोकल इंडस्ट्री है वो भी ग्रो करेगी, वहाँ भी एम्प्लॉयमेंट बढ़ेंगी, वहाँ भी कारोबार बढ़ेगा, वहाँ से भी टैक्स कलेक्शन होगी। तो एक इदारा जो कि 1.5% जो है वो टैक्स पूरे पाकिस्तान का दे रहा है, अगर हम उनके साथ बैठेंगे, आज मेरे विज़िट का मकसद भी यही था कि जाकर इनके साथ बैठा जाए, इनकी तमाम बात को सुना जाए और उसके बाद मैंने इनसे ये कहा है कि मैं वफाकी हुकूमत से वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब से ख़ुद बात करूँगा कि हम इस इंडस्ट्री को कैसे सपोर्ट कर सकते हैं ताकि ये एम्प्लॉयमेंट भी बढ़ाए, टैक्स जो है वो भी पाकिस्तान को ज़्यादा मिले और बाकी जो इंडस्ट्रीज़ जो इनसे लिंक्ड है वो भी तरक्की करें। तो मैं समझता हूँ कि ये पॉसिबल है और हम इनके साथ ज़रूर बैठेंगे, क्योंकि मेरी ख्वाहिश है कि ये 4000 से 10,000 तक पहुँचे लोगों की एम्प्लॉयमेंट का सिलसिला, टैक्स रेवेन्यू भी मिले। और इन्होंने फिर जो प्रेजेंटेशन में बताया जो CSR फंड है वो भी ये बड़ा सही जगहों पर इस्तेमाल कर रहे हैं और 1 बिलियन से ज़्यादा जो है वो इन्होंने इस साल जो है अपने CSR फंड से बहुत सारे इदारों को, बहुत सारे स्कूलों को सपोर्ट कर रहे हैं। 1 अरब। इसके साथ साथ जो अच्छी बात है, खुश आइन बात है कि अभी इन्होंने एक्सपोर्ट भी शुरू कर दिए। तो बहुत सारे मुल्कों में पार्ट्स एक्सपोर्ट हो रहे हैं, लेकिन कुछ कंट्रीज़ में गाड़ी भी एक्सपोर्ट की जा रही है और इनका ये कहना है कि अगर जो इनके साथ मीटिंग्स हों, जो ये फैसिलिटेशन चाहते हैं अपनी इस इंडस्ट्री में, तो ये एक्सपोर्ट भी बढ़ सकती है और वहाँ ज़्यादा हो सकती है जहाँ राइट हैंड गाड़ियाँ चलाई जाती हैं और उनके यहाँ मैन्युफैक्चरिंग नहीं हो रही, क्योंकि पाकिस्तान दुनिया में 49 कंट्रीज़ में है जो मैन्युफैक्चरिंग कर रहे हैं। तो बड़ा एक स्कोप नज़र आता है कि जहाँ हम इस इंडस्ट्री को बढ़ा सकते हैं एक्सपोर्ट की मद में भी, और इसके साथ साथ जो एक अच्छा बड़ा काम ये कर रहे हैं जिसे देखकर मुझे यकीनन बहुत खुशी हुई, वो ये कि वो मेन पावर भी एक्सपोर्ट कर रहे हैं। इनके पास
اس فیکٹری میں جہاں گاڑیاں بن رہی ہیں وہاں لوگوں کی تربیت ٹریننگ بھی کی جا رہی ہے، اور یہ بھی جان کر مجھے خوشی ہوئی کہ جن 5 کنٹریز میں یہاں سے لوگ گئے ہیں، حالانکہ ٹویوٹا جو ہے وہ سارا ایک گلوبل فرنچائز ہے، لیکن وہاں یہ تعریف کی گئی کہ 5 کنٹریز میں سے جو پاکستان ہے وہاں سے جو ٹریننگ لے کے لوگ آئے ہیں اور وہ وہاں کام کر رہے ہیں، تو وہ بیسٹ جو ہے لیبر کے طور پہ ان کو خط لکھا گیا۔ تو میں سمجھتا ہوں یہ بھی ایک بڑا کام ہے کہ یہاں سے لوگ ٹریننگ لے کے باہر جا رہے ہیں اور وہاں سے فارن ایکسچینج اس ملک میں آ رہا ہے۔ میں آپ کو آپ کی کمپنی، آپ کے تمام جو ٹیم ممبرز ہیں، اسٹاف ہے، سبھی کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ آپ پاکستان کی معیشت میں اپنا حصہ ڈال رہے ہیں اور کوشش کر رہے ہیں کہ اسے ہر لحاظ سے بڑھایا جائے، اور انشاءاللہ تعالی میں یہ پھر کہوں گا کہ آپ جیسے لوگ، بزنس مین، آپ کے جو مالکان ہیں حبیب گروپ والے، یہ ایک، میں آپ کو پہلے سے خبر دے رہا ہوں کہ پاکستان میں بڑے جو بزنس وینچرز ہیں ان کے لیے اور جو لوکل مارکیٹ میں کام کریں ان کے لیے خوشخبری ہے، اور خوشخبری یہ ہے کہ آئندہ آنے والے 6 سے 8 مہینے میں انرجی کرائسس ختم ہو جائے گا۔ جس لیول پر اس وقت حکومت پاکستان اس کے لیے کام کر رہی ہے، پرائزز بھی نیچے آئیں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو SIFC ہے، میں سمجھتا ہوں اس موبلائز انڈسٹری کو اگر ہم SIFC میں لے جاتے ہیں، پاکستان کے اندر ایک واحد ادارہ جس کی سربراہی ہمارے آرمی چیف جنرل حافظ عاصم منیر صاحب کر رہے ہیں، وہ کوشش کر رہے ہیں کہ جو مسائل ہیں اسے ون ونڈو آپریشن میں لے جا کر اتنے وسائل بڑھا دیے جائیں کہ مسائل ختم ہو جائیں۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ بزنس مینوں کے لیے یہ بھی ایک خوشخبری ہے کہ آئندہ آنے والے چند ماہ میں جو MOU سائن ہوئے ہیں مختلف ہمارے دوست ممالک سے، وہ امپلیمنٹ ہونے جا رہے ہیں، اور یہ جو ایک فضا بنی ہوئی تھی پاکستان کے اندر کہ آج حالات کچھ ہیں کل کچھ ہیں، یہ بھی جو بزنس سیکٹرز ہیں میں ان کو بتانا چاہتا ہوں کہ اب الحمدللہ آپ کو ایک پورا ایسا ٹائم ملے گا جس میں آپ پاکستان کی ایکسپورٹ بڑھائیے گا، انٹرسٹ ریٹ کم ہوگا، ہمارے پاس IMF سے ہم انشاءاللہ تعالی بہت ساری چیزیں منوا بھی لیں گے اور پھر اس پروگرام سے نکل بھی جائیں گے، کیونکہ جس طرح سے ورکنگ ہو رہی ہے تو کسی کو گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، خاص طور پہ جو بزنس سیکٹر ہے۔ انشاءاللہ تعالی جسے کہتے ہیں نا، ہم اچھے دن آنے ہی والے ہیں، اور اللہ تعالیٰ نے چاہا تو ہم سب مل کر پاکستان کو اس معاشی بحران سے بھی نکالیں گے، اور پاکستان ترقی کے سفر کی طرف گامزن بھی ہوگا، اور ہم سب اسی طرح کے، جس طرح آج مجھے یہاں آ کر خوشی ہوئی کہ انڈس موٹر کمپنی جو ہے وہ جس لگن سے، جس ٹیم ورک سے اس انڈسٹری کو چلا رہی ہے، میں سمجھتا ہوں پاکستان میں ایسی بہت ساری انڈسٹریاں انشاءاللہ تعالی لگیں گی، اور ہم سب پاکستان کی معیشت کو آگے بڑھانے میں اپنا حصہ ضرور ڈالیں گے۔ سر سوال یہ ہے کہ آپ کو میں گورنر سندھ تو نہیں کہوں گا، میں عوامی گورنر سندھ کہوں گا، تھینک یو۔